क्या टपाल चाय $1 अरब मालियत की कंपनी बन चुकी है? मतलब क्या टपाल चाय की कंपनी की वैल्यूएशन $1 अरब तक पहुंच चुकी है? पाकिस्तान में चाय के हर 3 कप में से एक टपाल चाय से बना होता है। एक ब्रांड के तौर पर टपाल मुल्क भर में जाने पहचाने नामों में से एक है और ये रोज़मर्रा इस्तेमाल की उन चीज़ों में शामिल है जो हर घराने में इस्तेमाल होती है। एक तरक्की पजीर सरमायाकार मार्केट में इस तरह की कंपनी या तो पहले पब्लिक लिस्टेड होती है जो फिर इसका प्राइवेट रहना रिवायत से हटकर होता है, लेकिन पाकिस्तान में टपाल का प्राइवेट रहने का फैसला बिल्कुल मामूल के मुताबिक है। आखिर क्या वजह है कि मुल्क की चंद बड़ी और नुमायां कंपनियां खुद को पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का हिस्सा बनने से रोके हुए हैं? हमने इस वीडियो में मज़कूरा सवाल के जवाब के लिए टपाल टी को बतौर केस स्टडी मुंतखब किया। टपाल कंपनी की वैल्यूएशन तकरीबन $1 अरब बनती है। टपाल की कहानी है क्या और इसे किस चीज़ ने पाकिस्तान का मशहूर तरीन ब्रांड बना दिया है? अगर ये स्टॉक मार्केट का हिस्सा बनने का फैसला करती है तो इसकी मालियाती या फाइनेंशियल कदर वैल्यू क्या होगी? इसकी वैल्यूएशन कितनी होगी? कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग क्यों नहीं करवाती? टपाल और इस जैसी दीगर कंपनियों का स्टॉक मार्केट से दूर रहने का फैसला MSCI इंडेक्स में पाकिस्तान की पोजीशन पर किस हद तक असरअंदाज होगा? टपाल की कहानी। इस कंपनी की कहानी आज़ादी के कुछ अरसे बाद शुरू होती है, जब कराची के जोड़िया बाजार में टपाल फैमिली ने अपने चाय के कारोबार का आगाज किया। यह खानदान श्रीलंका से चाय दरामद करके कराची के बाजारों में होल सेल रेट पर फरोख्त करता था। जोड़िया बाजार आज भी पाकिस्तान में होल सेल की बड़ी मार्केटों में से एक है। ये कराची बंदरगाह से चंद मील के फासले पर वाक़ है और इस शहर में है जहाँ पाकिस्तानी मिडिल क्लास की सबसे बड़ी आबादी रहती है। इस कंपनी की बुनियाद आदम अली टपाल ने रखी, जो इस वक्त के मौजूदा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आफ्ताब इकबाल के दादा थे। जोड़िया बाजार में टपाल फैमिली की दुकान ने भी कराची के साथ तरक्की की। बरतानवी राज में ये मुल्क के दीगर बड़े शहरों की निस्बत छोटा शहर होता था, मगर पाकिस्तान बनने के बाद ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर बना तो टपाल चाय के कारोबार में भी इजाफा हुआ। कारोबार कुछ इस अंदाज से फला फूला कि कंपनी ने अपनी मार्केटिंग का दायरा कार रिटेलर्स और ग्राहकों से आगे बढ़ा दिया। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के बाद आफ्ताब इकबाल 1975 में खानदानी कारोबार का हिस्सा बने, मगर इनकी आमद बिजनेस के लिए इतनी मुफीद साबित हुई कि टपाल दरमियाने दर्जे के तरक्की वजीर कारोबार से एक ऐसे ब्रांड में तब्दील हो गया जो हर घर में पाया जाने लगा। आफ्ताब इकबाल ने खानदानी कारोबार का हिस्सा बनने के बाद कई चीजों को तब्दील किया और इस ज़मन में सबसे पहला काम पैकेजिंग की तब्दीली थी। ये जरूरी भी था, खासकर तब जब आपका मुकाबला मुनज़्ज़म और पेचीदा इंटरनेशनल कंपनी जैसा कि यूनिलीवर वगैरह से हो, तो आपको आगाज कम अज कम अपनी मसनूआत पर अपना नाम लगाने से करना चाहिए और इसके बाद पैकेजिंग को सार्फिन के लिए मजीद पुरकशिश बनाना चाहिए। इसी असना में कंपनी ने तरक्की करना शुरू कर दी। इसने कोरंगी, जो कि कराची के 3 सनती इलाकों में से एक है, में अपना पैकेजिंग प्लांट लगाया। मजीद यह कि कंपनी ने श्रीलंका की चाय, जो कि पाकिस्तान में काफी आम थी, उसके साथ साथ कीनिया से भी चाय मंगवा कर मुतारफ करवा दी। उसके बाद कंपनी ने सार्फिन के 2 अहम पोर्शंस को अपना हदफ बनाया और इन पर तवज्जो देना शुरू कर दी, यानी शहरी इलाके का मिडिल क्लास तबका जो दानेदार चाय पसंद करता था और देही इलाके में रहने वाले अफराद जो सिर्फ चाय की पत्ती खरीदने की सख्त रखते थे। जल्द ही टपाल पाकिस्तान में चाय बनाने वाली वो तीसरी बड़ी कंपनी बन गई जिसका ख्याल चाय के शायकीन के ज़हन में आता है। लिप्टन के साथ यूनिलीवर अब भी इस मैदान में एक बड़ी कंपनी थी और इसके साथ एक दूसरी बरतानवी कंपनी ब्रूक बॉन्ड भी चाय के कारोबार से वाबस्ता थी, जिसका जो आगे वो है ब्रांड है वो सुप्रीम है। किसी मुकामी कंपनी के लिए इन दोनों कंपनी की मौजूदगी में अपना मुकाम बनाना एक कठिन मरहला था, वो भी तब जब यूनिलीवर ने पाकिस्तानी मार्केट में चाय के शोबे में सबसे बड़ा खिलाड़ी बनने के लिए ब्रूक बॉन्ड को खरीद लिया था। लिहाजा इस सूरत हाल में टपाल का पाकिस्तानियों को दिल में घर कर लेना सिर्फ किस्मत का किया धरा नहीं था, बल्कि इसके लिए भरपूर हिम्मत और अज़म की जरूरत थी। अब हम देखते हैं कि टपाल कितनी बड़ी कंपनी है। इस सवाल का जवाब ये है कि 30 जून 2020 को खत्म होने वाले माली साल में टपाल का ग्रास रेवेन्यू यानी कि अखराजात निकाले बगैर 56 अरब रुपए से कुछ कम रहा और इसका नेट रेवेन्यू यानी कि अखराजात निकालने के बाद आमदन 45 अरब रुपए थी। ये कंपनी पाकिस्तान में काम करने वाली कई कंज्यूमर गुड्स और लिस्टेड कंपनियों से बड़ी है। टपाल अपने शोबे में एक गैर मुल्की खिलाड़ी जिसके पास नंबर 1 कहलवाने के लिए सरमाए और वसाइल की कमी नहीं, उसकी मौजूदगी के बावजूद अपनी पोजीशन बरकरार रखने में कामयाब है। यही नहीं बल्कि ये अपने रेवेन्यू में इजाफे के साथ साथ अपने मुनाफे के मार्जिन को भी बढ़ा रही है। गुज़श्ता 5 सालों से टपाल के ग्रास मार्जिन 24% के आसपास रहा, जो 2010 में 11.5% की सतह पर था, जिसका मतलब यह है कि चाय जैसी कम्पिटिटिव मार्केट में भी टपाल भारी मार्जिन हासिल करने में कामयाब है। चूँकि चाय बाहर से दरामद की जाती है,
لہٰذا اس صورتحال میں ٹپال کی کارکردگی کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے، کیونکہ روپے کی قدر میں تبدیلی کمپنی کی قیمت کنٹرول کرنے کی صلاحیت پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ مہنگی ہونے کے باوجود بھی لوگ ٹپال کی مصنوعات خریدیں گے۔ اگرچہ چائے ایسی چیز ہے جو پاکستانیوں کی اکثریت روزانہ پیتی ہے، مگر پھر بھی لوگ معیار پر اعتماد کرنا پسند کرتے ہیں۔ ٹپال انہیں یہ معیار دیتی ہے۔ ایک اور چیز جس نے ٹپال کی کارکردگی کو مزید متاثر کن بنا دیا تھا وہ یہ کہ حکومت نے چائے کو لازمی اشیاء خوردنوش میں شامل کر کے اس پر سیلز ٹیکس کم از کم کر دیا تھا، تاہم 2017 سے چائے پر پورا ٹیکس لاگو ہے۔ اب ایسی صورت میں جب آپ کی سب سے اہم پروڈکٹ پر ٹیکس کم ترین سطح سے ایک دم اوپر چلا جائے اور آپ کے شعبے میں ٹیکس چوری بھی ہو رہی ہو، تو ایسے میں منافع کا مارجن بلند رکھ پانا بہت زیادہ متاثر کن ہے۔ یہاں پر آپ کو یہ نظر رکھنی چاہیے کہ کامیاب کاروبار کے لیے صرف برانڈ بلڈنگ ہی ضروری نہیں، آپریشن، سپلائی چین، ڈسٹریبیوشن اور انتظامی اخراجات وغیرہ بھی اس کا حصہ ہوتے ہیں، اور اگر کاروبار اچھا نہ چل رہا ہو تو ان کی لاگت میں اچھا خاصا اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے بھی ٹپال کی کارکردگی بہترین ہے۔ کمپنی کی آپریٹنگ اخراجات 2010 کی 3.2% کی سطح سے بڑھ کر 2020 میں 14.1% تک پہنچ گئی اور گزشتہ ایک دہائی سے مسلسل دوہرے ہندسے پر مشتمل ہے۔ ٹپال صرف ایک جانا پہچانا برانڈ ہی نہیں بلکہ ایک بہترین انداز میں چلایا جانے والا کاروبار ہے۔ اگر یہ کمپنی بیرونی سرمایہ کاروں کی تلاش میں نکلے تو اسے اس ضمن میں کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ٹپال کی مالیت کتنی ہے؟ یہ بات واضح ہے کہ ایسی کوئی وجہ نہیں جس کی بنا پر ہم یقین سے کہہ سکیں ٹپال IPO کی طرف جانے کا ارادہ رکھتی ہے، لیکن ہم یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ٹپال کو کسی سرمایہ کاری کی ضرورت ہے یا اس کی کوئی ایسی خواہش ہے۔ جہاں تک ہمیں علم ہے انہیں یعنی کہ ٹپال کو فی الوقت پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن اس پر بات کرنے کا مقصد صرف یہ جاننا ہے کہ پاکستان میں بہترین انداز میں چلائی جانے والی پرائیویٹ کمپنیوں میں سے ایک کی فائنینشیل ویلیویشن کتنی ہے، تاکہ معلوم ہو سکے کہ پبلک ایکویٹی کے سرمایہ کاروں کو کیا چیز میسر ہے۔ آئیے ٹپال کی مارکیٹ ویلیویشن کا جائزہ لیتے ہیں۔ پہلے ہم اس کے جو مالیاتی اعداد و شمار ہیں اس کو دیکھیں گے، یعنی کہ کمپنی کی آمدن اور اس کا منافع، اور پھر ٹپال کا اس کے برابر کی پبلک لسٹڈ فوڈ اور تمباکو سیکٹر کی کمپنیوں سے موازنہ کریں گے۔ ہم نے ٹپال سے 9 پبلک لسٹڈ کمپنیوں کی فہرست بنائی، جس میں پاکستان ٹوبیکو کمپنی، نیسلے پاکستان، یونیلیور فوڈ، فرٹیلائزر، فرائز لینڈ، اینگرو پاکستان، رفان میز پروڈکٹس، فلپ مورس پاکستان، یونٹی فوڈز، نیشنل فوڈز اور اسمائل انڈسٹریز۔ زیادہ بہتر تو یہ ہوتا کہ ہم کسی چائے بنانے والی کمپنی کو بھی اس فہرست میں شامل کرتے، مگر چونکہ پاکستانی اکانومی کا سائز چھوٹا ہے اور اس میں کسی بھی شعبے میں براہ راست موازنے کے لائق کھلاڑی کم ہی پائے جاتے ہیں، تو وسیع منظرنامے میں شامل کمپنیوں کو تجزیے کے لیے اس فہرست کا حصہ بنانا ہی ہمیں سب سے بہتر لگا۔ ہم نے 5 حوالے سے ان 9 کمپنیوں کو جائزہ لیا۔ آمدن کے لیے انٹرپرائز ویلیو پہلے نمبر پر، دوسرے نمبر پر سود، ٹیکس، کرنسی کی قدر میں۔ جب ہم نے درج بالا کمپنیوں کی ویلیویشن کا اندازہ 26 جولائی 2021 کو ٹریڈنگ کے اختتام پر ان کی ٹریڈنگ پرائس کو مد نظر رکھ کر لگایا، اس کے بعد ہم نے ان 9 کمپنیوں کی اوسط کو جمع کیا اور اس کا موازنہ ٹپال کے 2020 سال کے مالیاتی اعداد و شمار سے کیا تاکہ اس کی ویلیو کا اندازہ لگایا جا سکے۔ ٹپال کی ویلیویشن کے لیے کسی بھی عمل کی طرح ہمیں بہت سی ویلیوز ملی، ان میں سے سب سے کم EV سیلز کی مد میں حاصل ہوئی، جہاں ہم مرتبہ کے گروپ میں حالیہ 12 ماہ کی آمدنی کا اوسطن انٹرپرائز ویلیو 2.6 گنا زیادہ ہے۔ اس حساب سے ٹپال کی ویلیو 55 کروڑ 60 لاکھ ڈالر بنتی ہے۔ سب سے زیادہ ویلیو ہمیں اس جائزے میں پرائس ٹو بک سے ملی، جہاں مرتبہ گروپ کی یا جس ہمارا کمپیریزن والا گروپ ہے اس کی ویلیو بک سے 9.48 گنا زیادہ ہے، اور اس حوالے سے ٹپال کی ویلیویشن 1 ارب ڈالر بنتی ہے۔ اگر ٹپال اپنے آپ کو اسٹاک مارکیٹ کا حصہ بنانے کے بارے میں سوچتی ہے تو اس کی ویلیو اوپر بیان کی گئی دونوں ویلیوز کے درمیان ہوگی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو فائنینشیل ویلیو کے حساب سے ٹپال اسٹاک ایکسچینج میں شامل بڑی کمپنیوں میں سے ایک، جبکہ شیئرز مارکیٹ میں شامل فوڈ اینڈ کنزیومر گڈز کمپنیوں میں ویلیو کے حساب سے نیسلے اور پاکستان ٹوبیکو کے بعد تیسرے نمبر پر ہوگی۔ اس کی ویلیو یونیلیور پاکستان فوڈز اور فرائز لینڈ کمپنی اینگرو پاکستان سے زیادہ ہوگی۔ تو کیا ٹپال کی مالیت 1 ارب ڈالر ہے؟ غالباً ایسا نہیں، لیکن اس بات کا امکان موجود ہے کہ بہرحال وہ اگلے 3 سے 5 سال میں
मज़कूरा मालिकियत की हो जाएगी। तो ये थी हमारी वीडियो दोस्तों हमने ये जो वीडियो है ये हमने प्रॉफिट मैगज़ीन्स के तामुन से बनाई है। तो उसके एंड में हमने सोचा कि उनका शुक्रिया अदा करते जाएं। आप भी जाकर प्रॉफिट मैगज़ीन को देख सकते हैं, पाकिस्तान में वो भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो आपको हमने पहले भी कई वीडियोस में बताया है कि हमारे पास डाटा की कमी होती है। अब हम काम तो करना चाहते हैं हमारी टीम तो, लेकिन हमारे पास डाटा अवेलेबल नहीं है जहाँ से हम ज़्यादा हेल्प ले सकें। तो इसके लिए हम जो बड़े बड़े इदारे हैं उनसे थोड़ी बहुत हेल्प लेते रहते हैं। तो आज की जो वीडियो हमने जो बनाई है वो हमने जो प्रॉफिट मैगज़ीन है, प्रॉफिट टुडे, उनसे मदद ली है। तो उम्मीद करता हूँ कि वो भी कोई ज़्यादा हमारे लिए मसला नहीं क्रिएट करेंगे, क्योंकि हमने ये जो वीडियो बनाई है वो सिर्फ लोगों को अवेयर करने के लिए बनाई है। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक हमें दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।